अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। सिंध के बड़े शहरों में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल होना शुरू हो गई। वजीर दाखिला सिंध ज़िया अंजार ने कहा था कि सिंध के बड़े शहरों में शोहदाए करबला के चेहलम के मौके पर 26 अगस्त को मोबाइल फोन सर्विसेज मुअत्तल रहेंगी। अपनी गुफ्तगू में ज़िया अंजार का कहना था कि कराची, हैदराबाद, लाड़काना, सखर और खैरपुर में मोबाइल फोन सर्विसेज मुअत्तल रहेंगी। सूबे भर में अमनो अमान की सूरत हाल के पेश नज़र रेड अलर्ट रहेगा, जबकि जलूसों की फजाई निगरानी भी की जाएगी। चेहलम के मौके पर 26 अगस्त को मोबाइल फोन सर्विसेज मुअत्तल रहेंगी। सिंध के बड़े शहरों में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल होना शुरू हो गई है। वजीर दाखिला सिंध ज़िया अंजार ने कहा था कि सिंध के बड़े शहरों में शोहदाए करबला के चेहलम के मौके पर 26 अगस्त को मोबाइल फोन सर्विसेज मुअत्तल रहेंगी। अपनी गुफ्तगू में उनका कहना था कि कराची, हैदराबाद, लाड़काना, सखर और खैरपुर में मोबाइल फोन सर्विसेज मुअत्तल रहेंगी। सूबे भर में अमनो अमान की सूरत हाल के पेश नज़र रेड अलर्ट रहेगा, जबकि जलूसों की फजाई निगरानी भी की जाएगी। आगे बढ़े और आपको बताएं, कौमी असम्बली इजलास आज होगा, एजेंडा जारी। इजलास में मंकी पॉक्स के केसेस से मुतल्लिक तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली इजलास में मुख्तलिफ कायमा कमेटियों की रिपोर्ट्स भी पेश की जाएंगी। इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इजलास में इस्लामाबाद के तालीमी इदारों में तुलबा की जानिब से मुनशियात के इस्तेमाल से मुतल्लिक तवज्जो दिलाओ नोटिस भी पेश किया जाएगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। मौलाना फजलुर रहमान सेनेट में हुकूमत का साथ देने पर आमादा हो गए। सदर आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की दोस्ती काम आ गई। सदर आसिफ अली जरदारी ने मौलाना फजलुर रहमान को सेनेट में हुकूमत का साथ देने पर राजी कर लिया है। मौलाना फजलुर रहमान ने सदर जरदारी को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। तहफ़्फ़ुज़ात दूर होने की सूरत में सेनेट में जमीयत उलमाए इस्लाम मुमकिना आईनी तरमीम के लिए हुकूमत का साथ देने के लिए आमादगी का इजहार है। मुलाकात में वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी अहम किरदार अदा किया और मौलाना फजलुर रहमान के बलोचिस्तान के मुतल्लिक और दीगर तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की यकीन दहानियां कराई हैं। कौमी असम्बली में मौलाना फजलुर रहमान की हिमायत नून लीग के लिए चैलेंज बन गया। कौमी असम्बली में हिमायत के लिए डेडलॉक बरकरार है। गवर्नर हाउस लाहौर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मुश्तरका कमेटी का इजलास इख्तिताम पजीर हो गया। पावर शेयरिंग के वादों पर अमल दरामद का जायजा लिया गया। इजलास में इसाक डार और राजा परवेज अशरफ ने मुश्तरका तौर पर सदारत की। इजलास में पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान हुकूमती इत्तेहाद के तहरीरी मुआहदे पर मुशावरत की गई। ज़राए के मुताबिक मुआहदे के बकिया निकात पर मरहलावार अमल दरामद करने, कानून साजी, बजट और पॉलिसियों पर कबल अज वक्त पीपल्स पार्टी को एतमाद में लेने पर इत्तेफाक किया गया। इजलास के बाद रहनुमा पीपल्स पार्टी हसन मुर्तजा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, यह दुरुस्त नहीं कि पीपल्स पार्टी इक्तदार में हिस्सा मांग रही है। एक ज़ैली कमेटी बनाई गई है जो मसाइल को देखेगी। नून लीग की जानिब से राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगजेब, आजम नजीर तारड़ और मलिक अहमद खान, जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से राजा हसन मुर्तजा इजलास में शरीक हुए। जबकि गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान, नदीम अफजल चंद और अली हैदर गिलानी वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शामिल हुए। रहनुमा पीपल्स पार्टी हसन मुर्तजा का कहना है, मीडिया में तासुर दिया जाता है कि पीपल्स पार्टी इक्तदार में हिस्सा मांग रही है। तासुर गलत है कि पीपल्स पार्टी मकासद हासिल करने के लिए हुकूमत को टफ टाइम देना चाहती है, इत्तेहाद को आगे लेकर चलना चाहते हैं। दोनों जमातों पर मुश्तमिल कमेटी मामलात को हल करेगी। हफ्ते तक चीजों को फाइनल करके कमेटी के सामने लाएंगे। कतन ये तासुर गलत है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत को कोई टफ टाइम दे के अपने मकासद हासिल करना चाहती है। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें कबल अज़ वक्त हैं। जब उन एक टाइम हमने फिक्स किया है कि हफ्ते तक ये कमेटी रिपोर्ट पेश करेगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का हसन मुर्तजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल कहती हैं, एक तरफ आप पंजाब हुकूमत के साथ बातचीत कर रहे हैं, दूसरी तरफ बाहर आकर पंजाब के आवाम को मिलने वाले रिलीफ के खिलाफ बोल रहे हैं। आपको पंजाब के लोगों को मिलने वाले रिलीफ के साथ खड़े होना चाहिए। मरियम नवाज पंजाब में 400 अरब सड़कों पर भी लगा रही हैं। बिजली के बिल्स कम कर दिए, बनाने के लिए 15 लाख तक कर्जे भी मिल रहे हैं, दवाई भी मिल रही है और अस्पताल भी बन रहे हैं। एक हारे हुए शख्स को पंजाब में होती हुई तरक्की क्यों नहीं नजर आती, समझ से बाहर है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि पीटीआई जलसे के मुलतवी होने में इस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं। यकीनी तौर पर बानी पीटीआई को जलसे की नाकामी बारे बताया गया।
اگر ان کا جلسہ کامیاب ہو رہا ہوتا تو وہ کبھی منسوخ نہ کرتے۔ پی ٹی آئی میں اختلافات واضح ہو رہے ہیں۔ اعظم سباتی کو بڑی دیر کے بعد بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا موقع ملا۔ پی ٹی آئی جعلی بیانیاں بنا رہی ہے جس کا مقصد دوبارہ نومئی کرنا ہے۔ بیرونی ایجنڈے پر کام ہو رہا ہے، بھرپور مقابلہ کریں گے۔ پاکستان کی وحدت کا بھرپور دفاع کیا جائے گا۔ اسٹیبلشمنٹ کا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن دیکھنا میں یہاں پہ جلسہ کر رہا ہوں اور میرا خدا نخواستہ جلسہ ناکام ہو رہا اور مجھے اس قسم کا راستہ مل رہا ہے، اور جو انتظامیہ ہیں یا ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں یا ڈی پی او صاحب جو ہیں وہ جو ہے فیسیلیٹیٹ کر دیں کسی میرے وڈرا کرنے کو یا میری جو ہے ریٹریٹ کو کر دیں تو کسی کو کیا اعتراض؟ وہ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی جو ہے وہ ہم نے نہیں کی تھی، کسی اور نے کی تھی۔ یہ بانی پی ٹی آئی بھی کہتے ہیں، ان کے لوگ بھی کہتے ہیں، لیکن مجھے بتائیں کہ وہ سارے چہرے کہاں سے، وہ کرائے کے چہرے؟ میرا خیال ہے اس سے بڑا جھوٹ جو ہے، اس سے بڑی دروغ گوئی جو ہے پاکستان کی سیاست میں یا دنیا کی کسی بھی سیاست میں نہیں کی۔ پاکستان تحریک انصاف نے لاہور میں 27 اگست کا جلسہ ملتوی کر دیا۔ رہنما تحریک انصاف شوکت بسرا کا کہنا ہے کہ 8 ستمبر کے اسلام آباد جلسے کے بعد لاہور میں جلسے کا اعلان کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف اپنی تمام توجہ اسلام آباد جلسے پر رکھے گی۔ شوکت بسرا کا کہنا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کی اجازت کے باوجود انتظامیہ پی ٹی آئی کو 27 اگست کو لاہور جلسے کی اجازت نہیں دے رہی۔ پی ٹی آئی انتظامیہ کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کرے گی۔ عدالت سے درخواست کریں گے کہ پی ٹی آئی کو 8 ستمبر کے جلسے کے بعد لاہور میں جلسے کی اجازت دیں۔ رخ کریں گے سیاسی منظرنامے کا۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی نے جے یو آئی فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کو پی ٹی آئی کا مسیحا قرار دے دیا۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ فضل الرحمان انہیں تمام مسائل سے نکالیں گے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ڈائیلاگ کی سیاست کی ہے۔ آصف زرداری نے ذاتی تعلقات کی بنیاد پر مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی۔ ہم فضل الرحمان کے خلاف الیکشن لڑے لیکن ان کا احترام کرتے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بیرسٹر سیف کے بیان پر رد عمل۔ عظمہ بخاری نے کہا کہ علیمہ خان اور بشرا بی بی کے درمیان لڑائی نکاح کے فوراً بعد سے جاری ہے۔ نند بھاوج میں زمان پارک گھر کے بعد پارٹی پہ قبضے کی لڑائی چل رہی ہے۔ بیرسٹر صاحب آپ 3 میں ہیں نہ 13 میں ہیں۔ آپ کو بشرا بیگم جانتی ہیں نہ علیمہ خان۔ نون میں سے شین نکالنے والا ایک بازیگر 40 دن کا چلہ بھی کاٹ چکا ہے۔ آپ اپنے جعلی مولا جٹ وزیر اعلیٰ کی پرفارمنس قوم کو بتائیں۔ علی امین گنڈاپور ٹی وی سکرینوں پر بغلیں بجاتے بند کمروں میں پاؤں پکڑتے ہیں۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی سیاست کو سمجھنے کے لیے آپ کو دوبارہ جنم لینا پڑے گا۔ نواز شریف اور شہباز شریف آج پاکستان پر حکومت کر رہے ہیں۔ آپ کے ذل تباہی جیل میں پستے بادام کھا رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ دھرنا ختم کر کے گھر نہیں بیٹھے، معاہدے کا فالو اپ لے رہے ہیں۔ کاؤنٹ ڈاؤن میں 28 دن رہ گئے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بتانا چاہتے ہیں ہم چھوڑیں گے نہیں۔ 14 روپے فی یونٹ کمی کچھ بھی نہیں۔ شریف خاندان کی آئی پی پیز چھوڑیں تو بجلی کی قیمت کئی گنا کم ہو جائے گی۔ 28 اگست کو شٹر ڈاؤن ہوگا۔ تاجروں کے احتجاج کی بھی حمایت کرتے ہیں۔ آج اگر دھرنے کے بعد 17 دن ہو گئے تو ہمارے کاؤنٹ ڈاؤن میں اب 28 دن رہ گئے، اور میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور ان کی جو بھی اتحادی ہیں ان کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم اس طرح سے چھوڑیں گے نہیں۔ اور یہ صرف جو انہوں نے ایک اعلان کیا ہے کہ 14 روپے فی یونٹ 2 مہینے کے لیے کم کیے ہیں، یہ کافی نہیں ہے، بلکہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، پینٹ ہے۔ شریف خاندان کی آئی پی پیز اور شریف خاندان کے منظور نظر قریب ترین لوگوں کی آئی پی پیز اگر صرف ان کی کیپیسٹی پیمنٹ 1 سال کے لیے یہ روکیں تو پاکستان بھر کی بجلی اس سے کہیں زیادہ سستی ہو سکتی ہے۔ 28 تاریخ کو انشاءاللہ پورے ملک میں شاندار ہڑتال ہوگی، شٹر ڈاؤن ہوگا، اور تاجر تنظیموں نے جو اعلان کیا ہے وہ بھی 28 تاریخ کا ہے، ہم اس کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ اندرونی اختلافات کا شکار تحریک انصاف ملک دشمن ایجنڈے پر کام کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر امیر مقام کہتے ہیں شہباز شریف نے ہمیشہ ملک کو ترقیاتی منصوبے دیے، جبکہ بانی پی ٹی آئی نے ملک میں نفرت کی سیاست کی۔ نوجوانوں کے ذہن خراب کرنا پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے۔ پی ٹی آئی وزراء ایک دوسرے پر کرپشن کے الزامات لگا رہے ہیں۔ توشہ خانہ سے چرائے گئے تحفوں پر پی ٹی آئی میں لڑائی چل رہی ہے۔ شرپسند عناصر ملک میں انتشار اور انارکی پھیلانا چاہتے ہیں۔ ایک اس طرح گمراہ کن
टोला, एक ग्रुप जिसका सोच फिक्र अजीब से झूठ बोलना, लोगों के जहनों को इसी तरह ख़राब करना झूठ के ज़रिए, दिन को रात कहना और रात को दिन कहना उनका वतीरा रहा है। वो नंद और भाभी के दरमियान लड़ाई है कि एक कहता है मेरा हक है, दूसरा कहता है मेरा हक है। वो असल में अंदर से कहानी क्या है कि वही लूट मार जो आपने देखा है, वो फॉरेन फंडिंग के पैसे, वही जो खजाने से जो चीज़ें चुराए गए उनके पैसे, दूसरे चीज़ों के, तो उनकी आपस में वही लड़ाई शुरू है। आगे बढ़े और आपको बताएं, आईजी पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा है कि कच्चा में अपनी मर्जी और मुनासिब वक्त पर कार्रवाई करेंगे, एक एक शहीद का बदला लिया जाएगा। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर डेरा गाजी खान के अल्लामा इकबाल टीचिंग अस्पताल के ट्रामा सेंटर पहुंचे, जहां पर गुज़श्ता रोज तोंसा में दहशतगर्दों से मुकाबले के दौरान जख्मी होने वाले SHO सादिक बरमानी और सिपाही मुज़मिर नज़ीर की अयादत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए आईजी पंजाब ने कहा कि तोंसा पुलिस ने बहादुरी के साथ दहशतगर्दों का मुकाबला किया। पंजाब पुलिस ने अब तक खारिजियों के 8 हमले नाकाम बना दिए। पंजाब हुकूमत ने बैनुल सूबाई सरहदी चेक पोस्टों पर 70 करोड़ रुपए खर्च किए, जहां इन चेक पोस्टों को थर्मल कैमरे और जदीद असलहे से लैस कर दिया गया। आईजी पंजाब ने कहा कि कच्चा में अपनी मर्जी और मुनासिब वक्त पर कार्रवाई करेंगे, एक एक शहीद का बदला लिया जाएगा। रहीम यार खान में डाकुओं के चुंगल से बाजियाब होने वाले पुलिस एहलकार अहमद नवाज की गुफ्तगू। अहमद नवाज ने कहा कि मैं अल्लाह पाक का शुक्रगुजार हूं कि मुझे नई जिंदगी बख्शी। मैं आईजी पंजाब DPO रहीम यार खान का भी मशकूर हूं, जिन्होंने कलील वक्त में मुझे बाजियाब करवाया। अगर मुझे दोबारा मौका मिला तो दुश्मनों का मुकाबला करूंगा, उन्हें कैफर किरदार तक पहुंचाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले मैं अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे एक नई ज़िंदगी दी है। उसके बाद मैं अपने माँ बाप की दुआओं का और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरे लिए दुआएं की हैं, जिन लोगों ने, जिन भाइयों ने दुआएं की हैं। तमाम मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ, आईजी साहब का, DPO साहब रजवान गोंदल साहब का शुक्र अदा करता हूँ, जिन्होंने मुझे बहुत ही कम अरसे में, बहुत ही कम एक छोटी टाइम लिमिट में एक बड़ा ऑपरेशन करके बाजियाब करवाया और मेरी ज़िंदगी को एक नई ज़िंदगी दी है। इंशाल्लाह आगे भी अगर मुझे मौका मिला तो मैं दुश्मनों के साथ मुकाबला करूँगा और उन्हें कैफे किरदार तक पहुँचाऊँगा इंशाल्लाह। मेरा नाम लिस्ट में क्यों डाला, कच्चे के डाकू शाहिद लोन ने महकमा दाखिला पंजाब को कॉल कर दी। मुबजना वीडियो कॉल सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। हुकूमत पंजाब वजारत दाखिला ने 20 डाकुओं के सर की कीमत 1 करोड़ रुपए मुकर्रर की थी। डाकू शाहिद लोन का कहना है कि एहलकारों को शहीद करने वालों में किसी का नाम इश्तिहार में नहीं दिया गया। गाड़ी फंसने पर किसी ने एहलकारों की मदद नहीं की। अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। डाकुओं के सर की कीमत वाली लिस्ट फौरी खत्म करके नई तैयार की जाए। आपने नाम तो लिस्ट में शामिल कर दिया ना, बेगुनाह लोगों की नाम इसमें शामिल है। तो मैं शायद लोन बात कर रहा हूँ, पहला नाम मेरा रखा गया है। आपको मालूम है मेरे क्या मामलात है और हथियार उठाने का क्या वजह है। आप बगैर वजूहात जाने की आप किस तरह किसी को इस तरह कह सकते हैं या किसी के नाम रख सकते हैं। आपका जो नाम है ना वो हमने तो आपका शामिल नहीं किया, ठीक है ना। हमें तो डायरेक्शन ऊपर से आई। जी जी सर, हम ऊपर से, मुझे नहीं पता किसने वो शामिल किया। वो हमें तो ये कहा गया है कि उनकी इन्फॉर्मेशन आपको देनी। सर आप बिल्कुल दे सकते हैं, लेकिन आप उनसे बात तो कर सकते हैं कि डाकू कौन है, कि किसने ये काम किया, किसने मुलाजिम शहीद किया है। झूठी अफवाह मैं कल से देख रहा हूँ, सुबह से देख रहा हूँ। मैंने कल इंटरव्यू भी किया एक सहाफी के साथ, मैंने उसको सब बातें बताई है कि वहाँ इस तरह मामला हो रहे हैं, मुलाजिम शहीद हो रहे हैं, अफसरों की नादानी की वजह से शहीद हो रहे हैं। अफसर दफ्तरों में बैठे हुए, मुलाजिम बेचारे 4-4 घंटे फोने कर रहे हैं कि हमें यहाँ से निकाला जाए, यहाँ हमें खतरा है। फिर मुलाजिमों को भी नहीं निकाला गया। मुतलका जो SHO है वो खुद मुलाजिमों के साथ नहीं है। फिर ये इनामात रखा गया, फिर नंबर दिया गया है। इस तरह तो नहीं चल सकता है ना सर। मुल्क को, कानून को आप इस तरह देख रहे हैं कि किस तरह देख रहे हैं। लाहौर जनरल अस्पताल में सजा व जजा का निज़ाम मुतारफ करा दिया गया। ड्यूटी से मुसलसल गैर हाजिरी, फराइज में अदम दिलचस्पी पर 10 मुलाजमीन बरतरफ कर दिए गए। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक 1 माह में 10 मुलाजमीन को फर्दन बरतरफी के नोटिफिकेशन जारी किए गए। AMS एडमिन डॉक्टर अदनान मसूद का कहना था कि महकमाना कार्रवाई और कवायद ज़वाबित के बाद 10 एहलकारों को मुलाजमत से फारिग किया गया। बरतरफी से कबल मुलाजमीन को सुनवाई का मौका भी दिया गया। दुखी इंसानियत की खिदमत से आरी मुलाजमीन के लिए जनरल अस्पताल में कोई जगह नहीं। तीनों शिफ्ट के मुलाजमीन की हाजिरी और कारकर्दगी को मॉनिटर कर रही हैं।
حکومت کا یوٹیلیٹی سٹورز بند کرنے کا فیصلہ. یوٹیلیٹی سٹورز نیشنل ورکرز یونین اور آل پاکستان ورکرز یونین کے تحت کل اسلام آباد میں احتجاج کا اعلان. ڈی چوک میں یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین مطالبات کی منظوری تک دھرنا دیں گے. ملک بھر کے ملازمین کل صبح 9 بجے یوٹیلیٹی سٹورز ہیڈ کوارٹرز کے سامنے جمع ہوں گے. ملازمین بلو ایریا سے ڈی چوک کی طرف ریلی کی شکل میں مارچ کریں گے. احتجاج کی کال یونینز کے رہنماؤں اسرار چشتی، عارف شاہ اور راجہ مسکین کی جانب سے دی گئی. ڈی چوک میں یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین مطالبات کی منظوری تک دھرنا دیں گے. ملازمین یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کریں گے. ڈیلی ویجر اور کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کرنے کا مطالبہ بھی کیا جائے گا. فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل کالعدم قرار دینے کے خلاف اپیلیں. وزارت دفاع کے پرائیویٹ وکیل پر اعتراضات مسترد کرنے کا تحریری حکم نامہ جاری. حکم نامے میں جسٹس شاہد وحید کا اضافی نوٹ بھی شامل ہے. حکم نامے کے مطابق سپریم کورٹ میں اپیلیں ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کے ذریعے دائر کی جاتی ہیں. اپیلیں دائر کرنے کے بعد ایڈوکیٹ آن ریکارڈ وکلا کو دلائل کے لیے پیش ہونے کا کہہ سکتے ہیں. موجودہ کیس میں اپیلیں ضابطہ کار کے مطابق ہی دائر کی گئیں. جسٹس شاہد وحید نے وزارتوں کی جانب سے الگ الگ اپیلیں دائر ہونے پر سوالات اٹھا دیے. جسٹس شاہد وحید نے ریمارکس دیے. وفاق کی جانب سے ایک ہی جامع اپیل دائر ہونی چاہیے تھی. وزارتوں کو الگ الگ اپیلیں دائر کرنے کی اجازت دی گئی. الگ الگ اپیلیں دائر کرنے سے پبلک فنڈ کی ضیاع کا خدشہ رہتا ہے. جسٹس شاہد وحید کی جانب سے اٹارنی جنرل کے کرمنل لا پر محدود مہارت رکھنے کے اعتراف کی ستائش کی. اٹارنی جنرل نے کہا کہ اگرچہ وہ فوجداری قانون سے واقف ہیں مگر اپیلوں میں اٹھائے پیچیدہ سوالات پر مہارت محدود ہے. اٹارنی جنرل نے بتایا کہ مجبوراً پرائیویٹ وکلا کی خدمات لی گئیں. اٹارنی جنرل کا دیانتداری سے محدود مہارت کو تسلیم کرنا قابل تعریف ہے. اٹارنی جنرل کا بیان ظاہر کرتا ہے پرائیویٹ وکلا کی خدمات غلط مقاصد کے لیے نہیں تھیں. عدالت نے 11 جولائی کو وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث پر اعتراضات مسترد کیے تھے. دادو کے تعلقہ جوہی کی یو سی چنی میں MNV ڈرین کی RD 22 میں پڑنے والا 750 فٹ شگاف پر پر کر لیا گیا. محکمہ آبپاشی کے عملے نے رات بھر کی محنت کے بعد شگاف بند کیا. سیکرٹری آبپاشی ظریف کھیڑو نے وزیر اعلیٰ کو رپورٹ پیش کر دی. سیکرٹری آبپاشی نے رپورٹ دی کہ شگاف بند کر کے گھوٹ رئیس محمد جمالی، گھوٹ جان محمد رودھانی، پریو رود دھنانی، ڈتو خان اور دیگر دیہات کو بچا لیا گیا. MNV ڈرین کی RD 0 پر گیج کی تنصیب کا کام جاری ہے. گیج کی تنصیب کے بعد حمل اور ہردین جھیلوں سے آنے والے پانی کا درست اندازہ لگایا جا سکے گا. سیکرٹری ظریف کھیڑو نے کہا ہے گیج کی تنصیب کا کام واپجا کا تھا جو انہوں نے نہیں کیا. وزیر اعلیٰ نے گیج کی تنصیب کا کام تیز کرنے کی ہدایت کر دی. وزیر اعلیٰ سندھ نے MNV ڈرین کے پشتوں کی کڑی نگرانی کی ہدایت کی. پیپلز یوتھ آرگنائزیشن UAE فل کورم اجلاس میں نئی تنظیم سازی مکمل کرنے پر بلاول بھٹو زرداری اوورسیز کمیٹی کے قائدین کا شکریہ ادا کیا. مزید احوال جانتے ہیں نمائندہ ABN ارشد ملک کی اس رپورٹ میں. پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کی متحدہ عرب امارات کی تنظیم سازی مکمل کر دی گئی. نوجوان متحرک رہنما چودھری فاروق کو صدر اور عابد بشارت کو سیکرٹری جنرل سمیت دیگر عہدیداروں کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے. تقریب میں پیپلز پارٹی گلف، پیپلز پارٹی UAE یوتھ ونگ، خواتین ونگ کے رہنماؤں اور جیالوں نے شرکت کی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صدر چودھری فاروق بنیا اور دیگر رہنماؤں نے بلاول بھٹو زرداری، چودھری محمد یاسین اور دیگر قائدین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا شکر گزار ہوں. اس کے بعد جناب اسد علی زرداری صاحب کا، محترمہ فریال ترپور صاحبہ کا، جو مجھے قیادت نے ایک ذمہ داری سونپی ہے. میں کوشش کروں گا کہ اپنی جان سے بھی زیادہ اس کی حفاظت کروں اور بڑھ چڑھ کر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کام کروں. جی ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ PYO کو آج عہدے اناؤنس ہوئے ہیں. فاروق بنیا صاحب کو اور پوری یوتھ کو میں مبارکباد پیش کرتی ہوں. اور انشاءاللہ فاروق بنیا صاحب PYO کو مضبوط قوت بنائیں گے اور بہت جلد نیو جو صدر ہمارے بنے پورے UAE کا دورہ کریں گے. استقبالیہ تقریب میں عہدیداروں نے PYO کی تنظیم سازی کو پیپلز پارٹی کی مضبوطی قرار دیتے ہوئے یوتھ کی مضبوطی کو ہی پارٹی نظریات کی ضامن قرار دیا. آخر میں پاکستان کی امن سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد ملک، ABN نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات. پاکستان ہائی کمیشن لندن میں برٹش پاکستانی میئرز ایسوسی ایشن کے اشتراک سے پاکستان میں تجارت، سرمایہ کاری اور سیاحت کے فروغ کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا. پاکستان کے برطانیہ میں سفیر ڈاکٹر محمد فیصل نے کہا کہ ہماری طاقت اتحاد میں مضمر ہے
اور قوموں میں نمایاں مقام حاصل کرنے کے لیے ہمیں اجتماعی کوشش، اسٹریٹجک منصوبہ بندی اور بہترین کارکردگی کے عزم کی ضرورت ہے۔ برطانیہ میں پاکستان ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں نے اپنی محنت سے نمایاں کامیابیاں حاصل کی ہیں اور وہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان پل کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی نوجوانوں میں سرمایہ کاری پاکستان کے خوشحال مستقبل کو یقینی بنانے کا سب سے اہم عنصر ہے۔ ہائی کمشنر نے کہا کہ پاکستانی ہائی کمیشن تقریباً 400 برطانوی پاکستانی میئرز اور کونسلر سے رابطہ کر رہا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے APN نیوز۔